नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही सुब्हानल्लाहिल अज़ीम अल्लाहुम्मा अन्फ़अना व अल्लिमना मा यनफ़अुना व ज़िदना इल्मा आमीन या इलाही आमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे और माशाल्लाह रोज़े रख रहे होंगे, खूब इबादत में बिज़ी होंगे। अल्लाह सुब्हाना व तआला हमें मज़ीद इसकी बरक़ात से, इसकी रहमतों से मुस्तफ़ीद होने की हिम्मत और तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। तो इंशाअल्लाह हम अपनी जो बुक पढ़ रहे हैं रोज़ों के मसाइल, तो उसको कंटिन्यू करते हैं। जैसे कि हमारा जो लास्ट टॉपिक था उसमें हमने बात की थी नफली रोज़ों के बारे में, उनकी फ़जीलत के बारे में, वो किस किस तरह से रखे जा सकते हैं, उनकी अहमियत के बारे में रमज़ान के अलावा। तो इंशाअल्लाह उसी टॉपिक को आज फिर हम कंटिन्यू करेंगे। तो जो लास्ट बात हमने देखी थी उसमें देखा था कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शबान के महीने में बाकी सब महीनों से ज़्यादा रोज़े रखते थे। आगे देखते हैं कि नफली रोज़े रखने में एक दिन छोड़कर दूसरे दिन रोज़ा रखने का तरीका सबसे ज़्यादा अफजल है। यानी कि एक दिन रख लिया, दूसरे दिन छोड़ दिया, फिर रख लिया, तो ये ज़्यादा पसंदीदा भी है। तो इसके बारे में हदीस पाक है कि हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रवायत है कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हर माह 3 दिन के रोज़े रखो। मैंने अर्ज़ किया मुझ में इससे ज़्यादा ताकत है? तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझसे बराबर रोज़े कम कराते रहे। यानी कि कंटिन्यू आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जितना भी उन्होंने कहा उससे भी कहा कि कम कर लेना, कि आप हत्ता कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि एक दिन रोज़ा रखो, एक दिन तर्क करो, ये अफसल तरीन रोज़े हैं। मेरे भाई हज़रत दाऊद का यही तरीका था, यानी कि जो हमारे पैगम्बर दाऊद अलैहिस्सलाम थे उनका भी यही तरीका था। वो एक दिन रोज़ा रखते थे, एक दिन छोड़ते थे। तो फिर इसी तरह जो है कि मुहर्रम के रोज़ों की फजीलत है यहाँ पर, उसके बारे में हदीस पाक है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि रमज़ान के बाद सबसे अफजल रोज़े मुहर्रम के रोज़े हैं जो अल्लाह का महीना है, और फ़र्ज़ नमाज के बाद सबसे अफजल तहज्जुद की नमाज है। यानी 2 चीज़ें यहाँ पर इस हदीस में मेंशन की गई। एक तो रमज़ान के रोज़े, उसके बाद फिर जो हमें मौका मिलता है, अक्सर हम क्या करते हैं कि ज़ुल्हज्जा में भी हम काफ़ी लट हो जाते हैं, उस वक़्त भी रोज़े रखने की कोशिश करते हैं और रखनी चाहिए, क्योंकि अगर छुटे हुए रोज़े भी अगर हमारे हम ज़ुल्हज्जा में पूरे कर लें तो वो भी बहुत जो है वो अच्छे दिन होते हैं सवाब के हिसाब से। तो अगर उसमें भी आप ना कर सकें तो मुहर्रम में भी अगर आप वैसे, जिससे मैंने पहले भी लेक्चर में बात की थी कि 9 और 10 का या फिर 10 और 11 का रोज़ा तो है ही, जो कि एक साल जो गुजर गया और एक जो आने वाला है उसके सगीरा गुनाहों का कफ़ारा है। तो फिर उसके बाद है कि अगर उससे ज़्यादा भी आप रखने की इस्तिताअत रखते हैं तो आप रख सकते हैं। फिर इसी तरह नमाजें हैं, एक तो हमारी यानी कि फ़र्ज़ है, छोड़ेंगे तो इसके ऊपर हमारी पनिशमेंट होगी। लेकिन अगर तहज्जुद की नमाज है उसकी फ़जीलत बताएगी कि सारी नमाज़ों से ज़्यादा उसकी फ़जीलत, क्योंकि वो उसमें ये है कि वो एक्स्ट्रा है और उस वक़्त बहुत मुश्किल होता है कि बिस्तर को छोड़कर अल्लाह सुब्हाना ताला के आगे हाजिर होना। और उस वक़्त तो वैसे भी अल्लाह सुब्हाना व ताला अगर हमें इस चीज़ की समझ आ जाए, अल्लाह ताला तौफ़ीक दे दें कि रात के तीसरे पहर अल्लाह ताला हर अपने बंदे को आवाज़ देते हैं कि कोई है जो मुझसे माफ़ी मांगे, कोई है जो मुझसे सवाल करे तो मैं उसको दूं। तो बहुत ही प्यारा वो टाइम होता है अगर आदत बना ली जाए, तो उसकी यहाँ पर बात की गई। फिर इसी तरह ये है कि हफ्ते एतवार और सोमवार या मंगल बुध और या फिर जुमेरात के इकट्ठे रोज़े रखना भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मामूल था। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी महीने
ہفتہ اتوار اور سوموار کے روزے رکھتے اور کسی مہینے منگل بدھ اور جمعرات کے روزے رکھتے، یعنی کہ دونوں طرح سے ہم رکھ سکتے ہیں اس حدیث کی روشنی میں۔ پھر اسی طرح جو سوموار کا روزہ ہے اس کی فضیلت یہ ہے کہ حضرت ابو قتادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سوموار کے روزے کے بارے میں سوال کیا گیا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس دن میں پیدا کیا گیا، یعنی کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش کا جو دن تھا وہ بھی سوموار کا دن تھا، اور اسی دن مجھ پر قرآن پاک نازل ہونا شروع ہوا۔ تو یعنی کہ یہ اس لحاظ سے بھی بہت اہم ہے سوموار کا دن، ایک تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش کا دن ہے، پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس حدیث میں بتاتے ہیں کہ قرآن پاک کا جو نزول شروع ہوا تھا وہ بھی اسی دن ہوا تھا۔ اسی طرح ذوالحجہ کے پہلے 9 روزے رکھنا، ہر ماہ میں کوئی سے 3 روزے رکھنا بھی مسنون ہے، یعنی کہ ذوالحجہ کے مہینے میں بھی ایک تو ہم یوم عرفہ کا روزہ رکھتے ہیں، اس کی بات ہم پہلے کر چکے ہیں، لیکن اگر آپ اس سے زیادہ رکھنا چاہیں تو وہ بھی آپ رکھ سکتے ہیں۔ پھر اگر ایسا آپ نہ کر سکیں کسی وجہ سے تو پھر ہر مہینے جو ہے وہ 3 روزے، جیسے کہ ہم نے پہلے بات کی تھی 13، 14 اور 15 کا روزہ بھی اس کا اہتمام بھی ہو سکتا ہے، اگر اس کا بھی نہ ہو سکے تو سوموار اور جمعرات کا ہو سکتا ہے، جیسے کسی کو سہولت ہو۔ اسی طرح حدیث پاک ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی کسی زوجہ محترمہ سے روایت ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم ذوالحجہ کے پہلے 9 روزے اور یوم عاشوراء کا روزہ رکھا کرتے تھے، نیز ہر ماہ میں 3 روزے رکھا کرتے اور ہر مہینے کی پہلی سوموار اور پہلی دونوں جمعرات کو روزہ رکھا کرتے تھے، یعنی یہ بھی ہم کر سکتے ہیں۔ ہر مہینے میں کوئی سے 3 روزے رکھنا مستحب ہے، یعنی کہ کوئی سے بھی آپ ان دونوں میں سے 3 رکھ سکتے ہیں جیسے سہولت ہو طبیعت کی، اگر کوئی شرعی عذر نہیں ہے تو۔ پھر اسی طرح حدیث پاک ہے کہ حضرت معاذ ادویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے پوچھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہر ماہ 3 دن کے روزے رکھا کرتے تھے؟ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے فرمایا ہاں۔ معاذ ادویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے عرض کیا مہینے کے کون سے 3 دن، یعنی کہ پھر وہ سوال کرتے ہیں مزید۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے فرمایا کوئی سے 3 دن رکھ لیا کرتے تھے، یعنی کوئی فکس نہیں تھا، جیسے کہ پہلی حدیث میں ہم دیکھ چکے ہیں۔ پھر اسی طرح حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہر ماہ میں 3 روزے رکھتے، ہر ماہ کا پہلا سوموار اور پہلی جمعرات اور دوسری جمعرات۔ پھر اسی طرح نفلی روزے کی نیت دن میں زوال سے پہلے کسی وقت بھی کی جا سکتی ہے، بشرطے کہ کچھ کھایا پیا نہ ہو، یعنی کہ جیسے کہ ہم نے دیکھا کہ فرضی روزے جو ہیں ان کی تو آپ فجر سے پہلے ہی نیت کریں گے کچھ کھا پی کے یا جیسے بھی، لیکن اگر نفلی روزہ ہے تو آپ نے زوال سے پہلے شرط یہ ہے کہ آپ نے کچھ نہیں کھایا کچھ نہیں پیا، تو پھر آپ نے سوچا کہ روزہ رکھ لیتی ہوں تو اس کی نیت تک آپ کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ پھر اسی طرح نفلی روزے کی قضا واجب نہیں ہے، یہ بھی ہم پیچھے پڑھ چکے ہیں کہ یعنی کہ نفلی روزہ اگر طبیعت کی وجہ سے یا کسی مجبوری کی وجہ سے، پیچھے ہم نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ دیکھ چکے ہیں پچھلے لیکچرز میں، تو پھر وہ اگر طبیعت خراب ہونے کی وجہ سے خود بھی توڑا جا سکتا ہے تو پھر اس کی کوئی قضا نہیں ہوگی۔ تو یہ تھا ہمارا ٹاپک، نفلی روزوں کی تھوڑی سی ہمیں جو تھا علم ہوا کہ کون کون سے نفلی روزے ہیں، کس کس طرح سے ہم ان سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ ان دونوں جو لیکچر تھے ہم نے ان کی اہمیت کو جانا، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ فرضی روزوں کے ساتھ ساتھ ان نفلی روزوں کو بھی ہمیں رکھنے کی ہمت اور توفیق عطا فرمائے، آمین۔ تو انہی چند باتوں کے ساتھ آج کی بات کو کمپلیٹ کروں گی۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔